बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुल अहमद फारूकी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, मैं इस वक्त खड़ा हूँ बकराबाद की चोटी पर। यहाँ मेरे बैकग्राउंड में अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके तो बहुत ज़बरदस्त किस्म का जंगल दिखाई दे रहे हैं। बहुत खूबसूरत ग्रीनरी है, सब्ज़ा है, दरख्त है, और इन दरख्तों की वजह से चित्राल खूबसूरत लगता है। चित्राल की खूबसूरती की बात यह है कि यहाँ पे जंगलात है, सब्ज़ा होते हैं, और इसको देखने के लिए लोग दूर दराज से आते हैं। मगर बदकिस्मती ये है कि यहाँ पे चूँकि सर्दी के मौसम में जो बर्फ़बारी पड़ती है, सर्दी ज़्यादा पड़ती है, और लोग ख़ुद को सर्दी से बचाने के लिए इन दरख्तों को काट कर जलाते हैं। यहाँ चित्राल में ज़्यादातर खाना पकाने के लिए और ख़ुद को सर्दी से बचाने के लिए, गर्म रखने के लिए जंगल की लकड़ी भी डिपेंड करते हैं, वो काटते हैं, और इस वजह से जंगल रोज़ बरोज़ ख़त्म हो रहे हैं। तो हम लोगों से बात करेंगे कि भाई इनका क्या मुतालबा है और हम इस खूबसूरत जंगल को कैसे बचा सकते हैं। हमारे साथ रहिए। जनाब, मेरा नाम गुलाम सरवर है और मैं प्रॉपर चित्राल का बाशिंदा हूँ और इसी गांव का बाशिंदा हूँ। ज़िले चित्राल की खूबसूरती जो है इन सब्ज़ों की वजह से और इन जंगलात की वजह से चित्राल खूबसूरत है। अभी चूँकि ज़िले चित्राल में हम वो खाना पकाने के लिए और दूसरा अपने कामों के लिए हम लकड़ी जलाते हैं, और उसी लकड़ी जलाने की वजह से ज़िले चित्राल के जंगलात कम होते आ रहे हैं। अभी हमारा हुकूमत से गुजारिश है कि हमारे चित्राल के खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए और हमारे जंगलात को बरकरार रखने के लिए चित्राल में LPG गैस प्लांट की मंजूरी इनायत फरमाए, और साथ ही रियायती नरखों पर हमें बिजली की सहूलत अगर हो तो जंगलात मज़ीद कटाई से, बर्बादी से बचेंगे, और हमारे चित्राल का ये खूबसूरती इंशाअल्लाह ताला इसी तरह ही रहेगा। शुक्रिया। मेरा नाम मोहिद्दीन है, मेरा ताल्लुक़ चित्राल टाउन से है, और बेसिक मैं माइनिंग का काम करता हूँ। फ्रंटियर माइन ओनर एसोसिएशन का मैं एज एडिशनल प्रेस सेक्रेटरी काम करता हूँ। अल्लाह ताला ने हमारे चित्राल की जो खूबसूरती है ये हरे भरे जंगलात और सरसब्ज़ी में रखा हुआ है। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि मुशर्रफ साहब के ज़माने से अब तक जो LPG प्लांट हमारे पास हुए थे उनको हमारी हुकूमत ने ख़त्म करा के कहीं गिलगित में और चित्राल में दीर लेके गए हैं। तो अगर LPG प्लांट हमारे डिस्ट्रिक्ट में लगाए जाएँ तो उससे हमारे जंगलात की कटाई में कम से कम 20 से 25% की कमी हो जाएगी। तो उससे इंशाअल्लाह हमारे मौसम में काफ़ी फ़र्क पड़ेगा, हरियाली होगी, जंगलात हमारे नहीं कटेंगे। तो ये हमारे स्पेशली गुजारिश है कि हमारे KP और मरकज़ी गवर्नमेंट से कि हमारे यहाँ के जो LPG प्लांट थे उनकी दोबारा मंजूरी दे के हमारे ऊपर मशकूर फरमाए। अच्छा, बैसियत चित्राली पार्टी से हट कर, सियासत से हट कर, आप समझते हैं कि जो साबिक़ हुकूमत LPG गैस प्लांट लाया था उस हुकूमत ने ख़त्म किया, बिटिया ने ये गलत किया कि सही किया? तो ये तो गलत किया, सही नहीं किया। बिल्कुल, देखो हमारा हर डिस्ट्रिक्ट का अपना एक हुकूक होता है, ठीक है ना। तो हुकूक के हिसाब से ये नहीं देखना चाहिए कि मेरा पार्टी फ़लान है, मेरा पार्टी बस मामदान है, लेकिन जो हक़ और हुकूक होता है उसमें अपने पार्टी के ख़िलाफ़ भी जाना पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं वसीयत कॉन्ट्रैक्टर चित्राल डिस्ट्रिक्ट चित्राल का मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ। मैं इधर हमारे हरियाली जो है ये तो ख़त्म हो चुका है, क्योंकि PTI के जो हुकूमत जब से आया है हमारा इधर जो प्लांट लगा हुआ था सिंगूर में उसे उठाकर गिलगित मुंतकिल किया। अच्छा, ये तब्दीली ने हमारे साथ ये तब्दीली तो किया, हमारे अभी हरियाली कटेगा, हमारे दरख्त कटेंगे, इसका तो अभी बेड़ा गर्क होगा चित्राल का। अगर काइंडली अभी तो मेरे ख्याल में शहबाज शरीफ साहब का हुकूमत आया है, हम उससे दिल से इल्तिजा करते हैं कि पहले आपके भाई ने इधर वो प्लांट रखा हुआ था, अभी आप भी कोशिश करें कि ये प्लांट दोबारा बहाल करें। खुदारा चित्राल को महफूज कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीर अहमद मेरा नाम है, पेशे के लिहाज से मैं उस्ताद हूँ और चित्राल प्रॉपर का मैं बाशिंदा हूँ। जहाँ तक मेरा ख़्याल है चित्राल की खूबसूरती को बचाने और इसको कुदरती आफ़ात से बचाने के लिए ज़रूरी ये है कि चित्राल की जंगलात को बचाया जाए। चित्राल की जंगलात को बचाने के लिए चित्राल में वसाइल मौजूद हैं। बिजली 30,000 मेगावाट पैदा की जा सकती है। कोई मसला चित्राल में बिजली की नहीं है, सस्ती बिजली लोगों को दी जाए। और गैस के जो प्लांट साबिक़ हुकूमत में मंजूरी की गई थी चित्राल में लगाने की मुख्तलिफ़ जगहों में, फ़ौरी तौर पर अगर उनको लगा दिया जाए तो पाकिस्तान का ये खूबसूरत तरीन इलाका चित्राल पुरअमन इलाका और पूरे पाकिस्तान को अमन का पैगाम देने वाले चित्राल कुदरती आफ़ात से बच जाएगा। और ये सैर सयाहत के लिए इंतहाई तौर पर पुरफ़िज़ा मकाम है। तो इंशाअल्लाह इसकी खूबसूरती को भी बचाया जा सकता है और इस इलाके को कुदरती आफ़ात से भी बचाया जा सकता है। हमारे जंगल को बचाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शाहिद जाफ़र है
میرا تعلق چترال کے گاؤں بکرآباد سے ہے اور میں BS کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور میں آج بات کرنے والا ہوں چترال کی جنگلات کے بارے میں، کیونکہ چترال میں سردی بہت زیادہ ہوتی ہے، اس وجہ سے چترال کی جنگلات کو کاٹ دیا جاتا ہے اپنی مجبوری کی وجہ سے۔ اسی وجہ سے جنگلات کی کٹائی کی وجہ سے جنگلات ختم ہو رہے ہیں، اس لیے ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے لیے گیس پلانٹ لگا دیا جائے یا سستی بجلی فراہم کیا جائے تاکہ ہم جنگلات کو بچا سکیں۔ اور موجودہ جو حکومت PTI کا گیا ہے اس نے ہم سے ایک ہمارا بہت بڑا حق چھین لیا ہے۔ اس نے میرا بھی کوئی تعلق کسی پارٹی سے تو نہیں ہے، لیکن جو نواز شریف صاحب کی حکومت جو تھی اس حکومت میں نواز شریف صاحب نے ہمارے لیے چترال کے لیے بلکہ پورے چترال کے لیے 3 جگہوں پر گیس پلانٹ کا جو منصوبہ تھا وہ طے کیا تھا، اور چترال میں جو گیس کی فراہم تھی موجودگی ہونے چاہیے تھی، تو چترال میں وہ گیس کی موجودگی ہوتی تو یا جنگلات کٹائی سے بچتے اور جنگلات کی حفاظت ہوتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ حکومت PTI کی حکومت آ کے چترال کی جو حق تھی اس کو گلگت میں رکھ لیا ہے، اس لیے ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے لیے گیس پلانٹ لگا لیا جائے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ کیونکہ ڈرائی ٹیمپریٹ فارسٹ ہیں، یا بارشیں بھی کم ہوتی ہیں، قدرتی جو نیچرل ریجنریشن یا نوپود ہوتی ہے وہ بھی کم آتی ہے، اور جو آپ کو پتہ ہے کہ 70% جو چترال کا خاص کر اپر چترال تو ٹوٹلی جو ہے وہ بیرن ہے، وہاں پہ کوئی جنگلات نہیں ہیں، صرف لوور چترال میں جنگلات ہیں، اور وہ بھی لوور چترال کے یہ جو جنوبی علاقے ہیں یہ والے ان میں ہیں، باقی چترال خالی ہے، ایک قسم کا ڈرائی ڈیزرٹ ٹائپ انوائرمنٹ ہے۔ تو ایسے حالات میں جو جنگلات پہ پریشر ہے یقیناً وہ بڑھ جاتا ہے۔ یہاں پہ کیونکہ کوئی گیس یا کوئی اور الٹرنیٹیو سورس آف فیول نہیں ہے تو لوگوں کی ڈائریکٹ جو ڈیپینڈنس ہے وہ جنگل کی لکڑی پر ہے، اور جو شابلوت یا اوک کے فارسٹ ہیں یا دوسرے جو ہمارے سافٹ ووڈ کے فارسٹ ہیں مثلا دیودار اور دوسری اسپیشیز، ان پہ بہت زیادہ پریشر ہے۔ تو کیونکہ پہلے تو آبادی اتنی نہیں تھی تو جنگلات پہ شاید تھوڑا بہت گزارا چل رہا تھا، لیکن اب ہم یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ جو فائر ووڈ ہے یا بالن ہے اس کی بھی ایک تو قیمتیں بہت بڑھ گئی ہیں، اور دوسرا اس کی قلت بھی ہو گئی ہے، اور اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے۔ تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ الٹرنیٹ جو سورسز آف فیول ہیں ان پہ توجہ دی جائے، اور اس میں خاص کر جس طرح LPG ہے اور دوسرے سولر سسٹم ہے، یا جو یہاں پہ اپنا یہاں کا جو ہائیڈرو پاور جنریشن ہے اس میں لوگوں کو کوئی سبسیڈائز کیا جائے اور لوگوں کو کسی نہ کسی طریقے سے الٹرنیٹ سورسز آف فیول دیا جائے۔ اگر ایسا نہیں دیا جائے گا تو ایک طرف ہمارے نیچرل فارسٹ ختم ہو جائیں گے، دوسری طرف یہ جو بیرن پہاڑ ہیں اور یہ جو اس کے اوپر مطلب یہ جو ان درختوں کی وجہ سے جو تھوڑی بہت مٹی بچی ہوئی ہے، یہ جو ایکو سسٹم ہے فریجائل سسٹم، یہ تباہی کے دہانے پہ چلا جائے گا، اور یہاں سے تمام جو مٹی ہے وہ گلاف کی شکل میں اور اس طرح کے ایونٹس کی شکل میں یا سیلاب کی شکل میں یہاں سے تمام مٹی اور زرخیز چیزیں چلی جائے گی نیچے، اور یہاں بیرن اور لوگوں کا زندہ رہنا بھی یہاں پہ محال ہو جائے گا۔ زیادہ ضرورت اس امر کی ہے کہ یہاں پہ اس چیز پہ خصوصی توجہ دی جائے اور الٹرنیٹ سورسز آف فیول کو کسی نہ کسی طریقے سے ان کو دیا جائے۔ ناظرین، ہم نے یہاں پہ ماہرین تعلیم، کنٹریکٹر، مائن والے اور مختلف طبقے فکر سے بات کر لی۔ ان سب لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ چترال میں لوگ خود کو سردی سے بچانے کے لیے اور کھانا پکانے کے لیے جنگل کی لکڑی استعمال کرتے ہیں، اور وہ زیادہ تر ان لکڑی درختوں پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، انحصار کرتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے ماہرین کا کہ یہ لکڑی بے طریقے سے کاٹے جاتے ہیں، اور ان کی جب کٹائی ہوتی ہے، جب ڈیفارسٹیشن ہوتی ہے، لکڑی جب ختم ہوتی ہے، جنگل ختم ہوتے ہیں، ان کی وجہ سے قدرتی آفات بھی آتا ہے۔ یہاں پہ ماہرین کا یہ خیال ہے کہ اگر چترال کی جنگلات کو بچایا جائے تو ہم اس کو نہ صرف اس کی خوبصورتی کو، سیاحت کو فروغ دے سکتے ہیں، بچا سکتے ہیں، بلکہ چترال کو ہم قدرتی آفات سے بھی بچا سکتے ہیں۔ یہاں پہ لوگوں نے بات کر لی، بلکہ جو سابقہ حکومت تھی پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے سینئر ورکر تھے، انہوں نے مان لیا، تسلیم کر لیا، اور انہوں نے کنفیوژن کر لی کہ نواز شریف کی جب وزیر اعظم تھا تو انہوں نے چترال میں 3 جگہوں پہ LPG کے اس پلانٹ کے لیے منظوری کی تھی۔ 3 جگہ بروز، دروش، سنگور میں کروڑوں روپے سے زمین خریدی گئی تھی، یہاں پہ بورڈ لگائے گئے، وہ زمین مختص کیا گیا۔ مگر جب نواز شریف کی حکومت ختم ہو گئی، ہمارا سابقہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جب وزیر اعظم بن گئے، ان کی حکومت میں وہ LPG کے اس پلانٹ کا جو سلسلہ تھا وہ ختم ہو گیا۔ آپ کا میزبان گل احمد فاروقی آپ سے اجازت چاہتا ہے، انشاءاللہ ایک اور پروگرام میں آپ کو مزید معلومات فراہم کریں گے۔ تب تک اللہ حافظ۔